बच्चों आदाब। आइए आज हम फिर उर्दू की क्लास में हाजिर हैं आपके साथ। अभी तक आपने उर्दू के बहुत सारे हरूफ को सीख लिया है, उनसे लफ्ज़ बनाना भी सीख गए हैं, उन्हें किस तरह लिखा जाता है ये भी सीख गए हैं, उनकी बुनियादी शक्ल क्या होती है, टूटी हुई शक्ल क्या होती है, उनको इब्तिदा में, दरमियान में, आखिर में उन हरूफ को कैसे इस्तेमाल किया जाता है आप सीख चुके हैं। और आपको यह भी मालूम है कि उर्दू के हरूफ तहज़्ज़ुब में जैसा कि आप देख रहे हैं कि 36 हरूफ हैं। इन 36 हरूफ को उनकी शक्लों के एतबार से अलग अलग खानों में तकसीम कर दिया गया है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि इनको अंडरलाइन कर दिया गया है, यानी उनके नीचे लकीर खींच दी गई है। लकीर खींचने का मकसद यही है कि उन हरूफ की बुनियादी शक्लों के एतबार से उनको एक जैसा मान लिया गया है और उनको अलग अलग खानों में, ग्रुप में तकसीम कर दिया गया है। आइए इसी बात को हम फिर कुछ और आगे समझते हैं। अब यहाँ देखिए उसी बात को मज़ीद वाज़ेह किया गया है, यानी उन हरूफ को हमने अलग अलग और आइडेंटिफाई कर दिया है, ग्रुप की शक्ल में कर दिया है। आप देखते हों कि अलिफ का कोई ग्रुप नहीं है, उसमें सिर्फ एक हर्फ है। उसके बाद जो हर्फ आता है, हरूफ आते हैं, उनमें 5 हरूफ की शक्ल एक जैसी है और उसका पहला हर्फ जो है बे है। इसी वजह से इसको हमने बे ग्रुप का नाम दिया गया है। इसी तरह देखिए इस ग्रुप को जीम ग्रुप का नाम दिया गया है, इस ग्रुप को दाल ग्रुप का नाम दिया गया है, अगले ग्रुप को रे ग्रुप कहा गया है। इसे सीन, स्वाद, तोय, ऐन, फे और काफ। तो चूँकि पहला हर्फ किसी ग्रुप का जो है उसी के हर्फ के नाम पे उसका ग्रुप मान लिया गया है। तो हम अभी तक यहाँ पे अपने हरूफ को जो सीख चुके हैं वो तोय और ज़ोय तक सीख चुके हैं। हमारा आज हम ऐन और गैन के बारे में पढ़ेंगे। आइए इनके बारे में मज़ीद देखते हैं कि आप ये देखिए कि उन्हीं हरूफ को हमने अब से बिल्कुल दूसरे कलर में कर दिया गया यहाँ पर, और यहाँ सिर्फ हम ऐन और गैन के बारे में पढ़ेंगे। आप इन तस्वीरों को देख रहे होंगे, हरूफ को देख रहे होंगे, दोनों हरूफ की शक्ल एक जैसी है। एक पर नुक्ता लगा हुआ है और दूसरे पर नुक्ता नहीं लगा है, यानी जिस पर नुक्ता नहीं लगा है उसे हम ऐन पढ़ेंगे और जिस पर नुक्ता लगा हुआ है उसे गैन पढ़ेंगे। तो आइए हम इन्हीं हरूफ के मदद से वो तस्वीरों की मदद से इन हरूफ को पहचानते हैं। आप देखिए कि यहाँ पे सामने ऐन दिया गया है, ऐन के सामने 2 तस्वीरें आपकी बनी है और दोनों तस्वीरों को आप पहचान गए होंगे कि ऐन के कौन कौन सी इसमें तस्वीरों में कौन कौन सा हर्फ इस्तेमाल हुआ है। पहली तस्वीर एक औरत की है, दूसरी तस्वीर एक ऐनक है जिसे हम आमतौर पे चश्मा कहते हैं, जो आँखों पे लगाते हैं उसे हम चश्मा भी कहते हैं और उसको ऐनक भी कहते हैं। तो इन तस्वीरों की मदद से आप देखिए, जब यह औरत की तस्वीर है तो औरत में 4 हर्फ आते हैं, वो ऐन है, वाव है, रे है और ते है। ये पूरे औरत में जितने हर्फ हैं उनकी तस्वीर उनका यहाँ लिख दिए गए हैं, उन हरूफ को लिख दिया गया है। और इसका जो पहला हर्फ औरत का है वो ऐन है, तो यहाँ पे तस्वीर भी बना दी गई है और यहाँ पे लिखा भी हुआ है ऐन। और इसी वजह से जब हम ऐनक लिखेंगे तो ऐनक में भी 4 हर्फ हैं। पहला हर्फ क्या है? ऐन, ये, नून और काफ, ऐनक। जब हम इनको मिलाकर लिखेंगे तो ये ऐनक होगा। ये लफ्ज़ इस तरह मिलाकर लिखा जाएगा। इसी तरह हम जब इसको मिलाकर लिखेंगे तो ये ऐन वाव रे ते। क्योंकि वाव के बाद रे आया तो मिलेगा नहीं, रे के बाद ते आया है तो रे को ते से नहीं मिला सकते, और यहाँ चारों हरूफ को मिलाकर लिखा गया है। तो यहाँ पे आप देखिए कि इसकी ऐन की तस्वीर ये है, ये पूरा हर्फ ऐन है और ये उसकी टूटी हुई शक्ल या ज़ैली शक्ल है। इसी तरह औरत में देखिए कि यहाँ पर पूरा हर्फ ऐन है, लेकिन जब हम इसको वाव से मिलाएंगे तो उसका आधा हर्फ ले लेंगे, यानी यहाँ से हम उसको काटने के बाद इसी में वाव जोड़ देते हैं, तो ये औरत। तो ऐन से आपको सिर्फ 2 शक्लों की मदद से इस हर्फ की पहचान कराने की कोशिश की गई है। आपके जहन में ऐसे बहुत सारे हरूफ या बहुत सारे अल्फाज, ऐसे बहुत से होंगे अल्फाज आएंगे जिनमें ऐन लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और ख़ुद आप उनको तलाश कर सकते हैं या गौर फ़िक्र की मदद कर सकते हैं, तो आपको जहन में आती रहेगी। इसी तरह आप देखिए कि गैन, गैन आमतौर पे हम गा की आवाज़ से अलग होती है। एक आवाज़ गा है जो आप बाद में पढ़ेंगे, यह गा,
जैसे हमने कहा गिल्ली डंडा या गुलेल अगर हमें कहना है या गुब्बारा कहना है तो उसमें यह आवाज़ आएगी, गैन की आएगी। यानी ये गुब्बारे बने हुए हैं, गुब्बारा की जो पहली आवाज़ है, जो पहला हर्फ इसका है वो गैन है। इसी तरह ये देखिए गुलेल है, जिसका इस्तेमाल शायद अब कम हो गया है, देहातों में अब भी ये नज़र आती है, इसको हम गुलेल कहते हैं। गुलेल में 4 हर्फ हैं, गैन, लाम, ये और लाम। जब हम इनको मिला कर लिखेंगे तो ये लफ्ज़ बनेगा गुलेल। आप देखिए कि यहाँ पर हमने गैन को पूरा नहीं लिख के जो आवाज़ यहाँ गैन की है वही आवाज़ यहाँ पर भी है। इसी तरह ये गुब्बारा है, इसमें पहला हर्फ गैन है, दूसरा हर्फ बे है, अलिफ रे। तो इसको जो हम मिला के लिखेंगे, गैन को बे से मिला देंगे तो ये हो जाएगा। अब चूँकि अलिफ के बाद रे आ रहा है तो हम नहीं मिला सकते इसको, और रे के बाद है आ रहा है तो इसको भी हम नहीं मिला सकते। यहाँ पे बे है और इसको नुक्ता लगे, यहाँ पे नुक्ता लगेगा, तो ये पूरी शक्ल गैन की है और ये उसकी टूटी हुई शक्ल है। इसी तरह पूरी शक्ल यहाँ पे गैन की है, यहाँ पे टूटी हुई है। इसी तरह आयन में भी आपने देखा कि उसकी पूरी शक्ल औरत में और ऐनक में क्या है। आइए आगे देखते हैं। अब हम इन्हीं लफ्ज़ों को हरूफ की मदद से, इन्हीं हरूफ की मदद से हम कुछ लफ्ज़ यहाँ बनाए गए हैं। जैसा कि आपको बार बार ये बात बताई जा रही है कि कोई भी हर्फ शुरू में आता है तो उसकी शक्ल टूट जाती है, दरमियान में भी आता है तब भी उसकी शक्ल बदल जाती है, और आम तौर पे आखिर में जो हर्फ आता है उसकी शक्ल पूरी लिखी जाती है। तो आप यहाँ पर देखिए कि ये ऐन है, ये भी ऐन है, ये बीच में आ जा है ऐन, ये भी बीच में आ जा है, और ये भी पहले आ जा है, यहाँ पहले आ जा है, यहाँ पर। तो आपने देखा कि जैसा कि इन पांचों अल्फाज में आयन की ये शक्ल पूरी है और इसकी ये टूटी हुई शक्ल यानी किस तरह से अपनी ज़ैली शक्ल में इस्तेमाल हुई है। यहाँ पर देखिए कि दरमियान में यह हर्फ आ जाए तो दरमियान में उनकी तस्वीर कैसे बदल जाती है। यहाँ पर उसकी तस्वीर इस तरह से आई है आयन की, और यहाँ पर इस तरह से आई है। ये पूरा हर्फ है, ये आधा हर्फ है, या टूटी हुई शक्ल है। इसी तरह यहाँ पर भी। तो जब दरमियान में आता है तो उनकी शक्ल कुछ और होती है, शुरू में कुछ आता है तो उसकी शक्ल कुछ और होती है, और आम तौर पे बाद में उनकी पूरी शक्ल होती है। ये तो आयन की बात हो गई। इसी तरह हम या आखिर में देखिए अब आयन को, यहाँ पर विदा, वसी और वदे, यहाँ पर देखिए पूरे जो है आयन को बाद में लिया गया है, लेकिन यहाँ भी इसकी शक्ल बदल गई। यहाँ पे तो उसी तरह लिया गया जो पूरी शक्ल होती है आखिर में, बुनियादी शक्ल। लेकिन जब हम वसी व वज़े कहते हैं तो यहाँ पर इसकी ये शक्ल बदली हुई है, यानी हम आयन को इस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। ये इस्तेमाल इसका आयन बता रहा है ये। इसी तरह इसमें देखिए कि ये तो इस तरह कहीं ना कहीं थोड़ी सी शक्ल बदल जाती है। उन बदली हुई शक्लों को कैसे हमें कहाँ लिखना है ये हमारे जहन में वाज़ेह होना चाहिए। अब आइए दूसरे हर्फ को लेते हैं गैन। गैन की आवाज़ हमें सही तरीके से निकालनी चाहिए, इसलिए कि उर्दू ज़बान में कुछ आवाज़ें ऐसी हैं जिनको अगर हम सही तरीके से अदा नहीं करेंगे तो हमारा तलफ़ुज़ दुरुस्त नहीं होगा, हमारा उच्चारण या प्रोनंसिएशन दुरुस्त नहीं होगा। तो लिहाजा ज़रूरी है कि हम धीरे धीरे इसकी प्रैक्टिस करते जाएं, मश्क करते जाएं, ताकि हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएं तो उर्दू ज़बान को सही तरीके से हम बोलने पर हमें कुदरत हासिल हो जाए, अबूर हो जाए। तो इसका ये देखिए कि गैन है, गैन से बनने वाले जो अल्फाज दिए कि गार, ग़िज़ा, गौर और गरीब, इन चारों में देखिए कि आपको अल्फाज में गैन यहाँ पर भी है, ग़िज़ा, और ये इब्तदाई शक्ल है, यानी शुरू में इस्तेमाल किए गए हैं। पूरा हर्फ हमारा ये तो अभी ऐन है, जब हम इस पर नुक्ता लगा देंगे तो ये गैन हो जाएगा। इसी तरह आप देखिए कि दरमियान में जो अल्फाज लिखे गए हैं वो बीच में इस्तेमाल हुई है इसमें, यानी दरमियान में गैन इस्तेमाल हुआ है। चाहे आप इसको देखिए, यहाँ पे देखिए बग़ैर, बग़ैर, रोगन और बगदाद, ये इस तरह से हमें दरमियान में इसी हर्फ को जब दरमियान में इस्तेमाल किया गया तो यहाँ शक्ल कुछ और हो गई, जहाँ पर कुछ और हो गई, और यहाँ पर कुछ और है। इन शक्लों को आप देखिए कि दोनों बे से मिल रहे हैं पहले, तो इन शक्लों को एक जैसी लग रही है हमें यहाँ पर। यानी बगदाद में और बग़ैर में दोनों अल्फाज में पहला और दूसरा हर्फ एक ही है।
اور یہاں پر چونکہ واو کے بعد یہ لکھا گیا نہیں مل رہا ہے، تو یہاں پر اس کی شکل وہی ہوگی جو یہاں ابتدا میں آتی ہے۔ تو کہیں نہ کہیں ہمیں جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے ہمیں ان حروف کو مشق ہوتی جائے گی، ان حروف کو کہاں کیسے لکھنا ہے، شروع میں کیسے ان کو استعمال کرنا ہے، درمیان میں کیسے استعمال کرنا ہے، اور آخر میں کیسے استعمال کرنا ہے، یہ بات ہمارے ذہن میں واضح ہوتی جائے گی۔ اب آئیے دو لفظ اور دیکھیے، لکھیں باغ، ایک لفظ ہے یہ باغ اور دوسرا ہے تیغ۔ باغ میں چونکہ الف کے بعد غین آیا ہے تو وہ ملا کر نہیں لکھا جائے گا اور بالکل الگ سے لکھا جائے گا، لیکن ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے باغ۔ اسی طرح دوسرا لفظ ہے اس کا تیغ۔ تیغ میں 3 حرف ہیں، تے، یہ اور غین۔ تیغ کا مطلب ہوتا ہے تلوار، اور جب ہم اس کو ملا کر لکھیں گے تو ہمارا یہ حرف، یہ لفظ یہ بنے گا تیغ۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ آخر میں یہ آ گیا، آخر میں یہ بھی ہے اور آخر میں یہ بھی ہے۔ اگر الگ سے آ رہا ہے تو اس کی شکل پوری یہ ہوگی، اگر آخر میں بغیر ملا ہوا آ رہا ہے تو اس کی شکل یہ ہوگی، اور اگر اپنے پہلے والے حرف سے ملا ہوتا ہے تو اس کی شکل کچھ اس طرح کی ہوگی۔ تو ان شکلوں کو پہ ہمیں غور کرنا ہے کہ جب عین اور غین کو پہلے اور بعد میں کسی حرف سے ملاتے ہیں تو کس طرح اس کی شکل بدل جاتی ہے، ہمیں اس کی مشق کرنی ہوگی۔ اب ہم نے ابھی حرف کو پہچانا، حرف کو لکھنا سیکھا، حرف سے بننے والے الفاظ دیکھے کہ وہ درمیان میں، ابتدا میں، آخر میں کیسے استعمال ہوئے ہیں۔ اب یہاں انہی حروف کی مدد سے کچھ لفظ بنائے گئے ہیں اور لفظوں سے جملے بنائے گئے ہیں۔ جیسے عام طور پہ ایک بات، پہلا جملہ ہے کہ بری عادت سے بچو، بری عادت سے بچو۔ تو آپ دیکھیے کہ یہاں پر عادت میں یہ عین ہے، یعنی اس کی پوری شکل یہی ہے۔ عابد نے 2 عدد، اب یہاں پر اس کے بعد عدد کے بعد جو ہے کوئی تصویر دی ہوئی ہے، وہ تصویر کو آپ جانتے ہیں کہ ایک پھل کا نام ہے اور پھل آپ اکثر کھاتے بھی ہیں۔ تو عابد نے 2 عدد سیب خریدے، یہاں پر عابد میں بھی عین ہے، یعنی پوری شکل اس کی عین ہے یہ ہے، اور عدد میں بھی یہاں پر بھی عین ہے۔ عابد نے 2 عدد سیب خریدے، تو سیب کا املا ہم کیا لکھیں گے؟ سین، یہ اور بے، یہ سیب۔ اب عابد نے 2 عدد سیب خریدے، ہم سیب کو اگر نہ بھی دکھلائیں اور یہ لفظ لکھ دیا گیا ہے تو لفظ کی مدد سے بھی آپ جملہ بنا سکتے ہیں، اور اگر صرف تصویر آپ کو دی جائے تو ان تصویر کو بھی آپ اپنے لفظوں میں استعمال کر سکتے ہیں ان کو جملے میں۔ اسی طرح غور سے بات سنو، یہاں پر غین استعمال ہوا ہے، یعنی عین بنائیں گے آپ اور اس کے اوپر نقطہ لگا دیں گے اور پھر یہ واو سے جوڑ دیے گا، غور سے بات سنو۔ سعید صبح باغ سے آیا، اب یہاں پر چونکہ باغ پہلے بھی آیا تھا اور باغ یہاں پر بھی استعمال ہوا ہے۔ باغ میں جیسا کہ 3 حرف ہیں، لیکن الف کے بعد غین آیا ہے تو الف سے ملے گا نہیں، وہ بلکہ الگ ہی لکھا جائے گا۔ تو باغ، سعید صبح باغ سے آیا۔ تو یہ 4 جملوں کی مدد سے آپ یہ پہچان گئے ہوں گے کہ کس طرح عین اور غین کا استعمال جملوں میں کیا گیا ہے، یعنی جملوں سے ان حروف سے لفظ بنائے گئے ہیں اور لفظ کی مدد سے جملے بنائے گئے ہیں۔ اب یہاں پر آئیے کہ انہی حروف یعنی اور غین کو لکھنے کی مشق کرائی گئی تاکہ آپ کو لکھنے کی مشق بار بار ہوتی رہے۔ عین کو ہم کیسے بنائیں گے وہ تیر کے ذریعے دکھلایا گیا ہے۔ آپ دیکھیے، پہلے تو آپ یہ حصہ بنائیں گے، یہ حصہ یہاں قلم لے جانے کے بعد، اور پھر اس کو ہم یہاں پر لے آئیں گے۔ یہاں پر دوبارہ دیکھیے آپ، یہ ایک بار اور دیکھیے۔ اب آپ کو عین بنانے کے لیے مشق جو کرنی ہے وہ بہتر یہ ہے کہ یہ حصہ جو ہے اس کے باہر نہ جانے پائے، یہ حصہ جب آپ اس کی سیمیٹری کریں گے اور یہ حصہ اس کے باہر نہ جانے پائے، یعنی ایک پوری لائن کے اندر ہم کو اس طرح سے لکھنا ہے۔ عین ہو یا غین ہو، اس میں ہمیں یہ کرنا ہے کہ ایسا تو نہیں اس کو ہم بہت کر دیا اور اس کو بہت یہاں نکال دیا، یہ غلط ہو جائے گا۔ جیسے جتنی آپ مشق کرتے جائیں گے اتنی ہی بہتر آپ کی رائٹنگ ہوتی جائے گی اور آپ کو دیکھنے میں بھی دوسروں کو بھی اچھا لگے گا۔ اسی طرح عین اور غین، عین اور غین کو لکھنے کی مشق ایک ہی طرح کر سکتے ہیں، فرق بس یہ ہے کہ اس پر ایک نقطہ لگا ہوا غین پہ، اور اگر غین پہ وہ نقطہ ہٹاتے تو وہ عین ہو جاتا ہے۔ آئیے آگے دیکھتے ہیں۔ اب اسی طرح ہم کچھ ایسے لفظوں کو لیے ہیں جس میں عین بھی استعمال ہوا ہے اور غین بھی استعمال ہوا ہے،
उन दो हरूफ की मदद से बनने वाले लफ्ज़ों को बार बार लिखने की मशक कराई गई है। यहाँ पे 5 अल्फाज आपको दे दिए गए हैं, आदत, बाद, ग़िज़ा, रोग़न और तेग। ये सारे अल्फाज पहले आ चुके हैं, सबक में आप पढ़ चुके हैं। यहाँ मशक के ज़रिए उनको मज़ीद हमें उनकी पुख्तगी पैदा करनी है, उनको लिखना है, ताकि न सिर्फ हम ऐन और गैन को लिखना सीखें बल्कि नए नए लफ्ज़ बनाना भी सीख जाए उनकी मदद से, और हमारे ज़ख़ीरे अल्फाज में, हमारी वोकैबुलरी में इजाफ़ा होता रहे, हम उनको अपनी गुफ्तगू में भी इस्तेमाल करते रहें। तो ये तो सिर्फ 5 अल्फाज आपको यहाँ दिए गए हैं, लेकिन आप ऐसे बहुत सारे अल्फाज का इंतखाब कर सकते हैं जिसमें ये दोनों हरूफ इस्तेमाल हुए हैं, यानी ऐन और गैन। इसी तरह अगली मशक देखिए कि यहाँ पे हमने एक ही लफ्ज़ को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। एक को हमने अलिफ के कालम में लिखा है और दूसरे को बे के कालम में, और इसमें कुछ यह अधूरे अल्फाज यहाँ पे दे दिए गए हैं और कुछ अधूरे अल्फाज यहाँ पे दे दिए गए हैं। और चूँकि आप पहले इन लफ्ज़ों को पढ़ चुके हैं, उस किताब की मदद से, सबक की मदद से आप इस पर गौर कर सकते हैं और कौन सा लफ्ज़ कैसे लिखा जाएगा, कैसे मिलाएंगे कि एक बामाने लफ्ज़ बन जाए। एक तीर के ज़रिए आपको ये दिखला दिया गया, जैसे बे अलिफ को हम गैन से मिलाएंगे तो क्या लफ्ज़ बनेगा, बाग। हम यहाँ पर उसको बाग लिख देंगे। ये सिर्फ यहाँ मिलाने की बात कही है, आप मिला दें, लेकिन अगर उनको मिलाने के बाद उनको लिख भी लें तो और ज़्यादा बेहतर है, ये बाग। अब ऐसा देखिए कौन सा हो सकता है, यहाँ से चलते हैं, रे वाव है रो, और यहाँ पर गन यानी रोगन। रोगन का मतलब तेल होता है, हम इसको इससे मिला देंगे। अब इसको यहाँ पे लिखेंगे रोगन। अब इस पे चूँकि यहाँ देखिए एक ज़बर लगा हुआ है, यानी एराब ये ज़बर, अगर हम ज़बर ना लगाए तो हम इसको रोगन भी पढ़ सकते हैं, यानी इसकी आवाज़ को हम वाव के साथ निकाल सकते हैं। लेकिन सही लफ्ज़ जो है रोगन है, रोशन है, रोशन नहीं है। सही लफ्ज़ रोशन है, रोगन है, रौनक है। रौनक कभी मत बोलिएगा, रोगन मत बोलिएगा, रोशन मत बोलिएगा। ये तो ये तलफ़ुज़, ये एराब जो है, यानी ज़बर ज़ेर पेश, अगर ज़बर लगा हुआ तो उसकी आवाज़ ज़ेर है, और ये पेश, ये इसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। इनकी मदद से हमारा तलफ़ुज़ बदल जाता है। एक ही लफ्ज़ को हम कैसे अलग अलग तरीके से प्रोनाउंस कर सकते हैं, उनके माने भी बदल जाते हैं, जो बाद में आप उसको बताया जाएगा जहाँ जिसका मौका आएगा। लेकिन इस लफ्ज़ को पढ़ेंगे आप रोगन, इसी तरह है रोशन, इसी तरह रौनक है। अब आइए इसका लफ्ज़ देखते हैं, ये ऐन बे अलिफ। अब ऐसा कौन सा किस लफ्ज़ में मिला है, तो हम जाहिर सी बात है कि यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा। 1 2 3 अधूरे लफ्ज़ हमारे पास और है, लेकिन अगर हम इसको अलिफ बे ऐन को दाल और ते से मिला देते हैं तो ये लफ्ज़ बन जाता है इबादत। इबादत यानी पूजा करना, ये इबादत करना, ये इबादत। अब हम यहाँ पर इबादत नहीं पढ़ेंगे, इसको यहाँ पर ज़बन नहीं लगाएंगे, यहाँ पर हम ज़ेर लगा देंगे। आप देखिए कि यहाँ पे एक नीचे एक हल्की सी लाइन खींची हुई है, तो इसको ज़ेर कहते हैं। अगर किसी हर्फ के नीचे कोई हर्फ इस तरह खींचा हो, निशान हो, तो उसको ज़ेर कहते हैं, और अगर ऊपर है तो उसको हम ज़बर कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए और यहाँ पर देखिए जो है। तो इस तरह से हमारे पास 3 लफ्ज़ बन गए, और 2 लफ्ज़ हमें और बनाने हैं हमारे पास। अब 2, एक तो ये बचा है गैन और रे, इसको हम कैसे मिला सकते हैं, कहाँ पर, तो यहाँ देखिए ये, तो इसको हम जब इससे मिलाएंगे तो यह गरीब होगा। क्या लफ्ज़ बनेगा, गरीब। इसका अपोजिट क्या है, अमीर, तो हम इसको गरीब कहेंगे। गैन रे ये और बे, जब हम इसको मिला के लिखेंगे तो ये लफ्ज़ होगा गरीब। एक, अब सिर्फ हमारे पास आधा लफ्ज़ इधर भी बचा है और आधा लफ्ज़ इधर भी बचा है, तो इसका मतलब कि और हमारे पास कोई गुंजाइश नहीं है, हम उन दोनों को आपस में मिला देंगे। ये क्या बन गया, आदत, ऐन अलिफ और दाल ते। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ना कि हम सिर्फ लफ्ज़ बनाना सीख रहे हैं, बल्कि 2 आधे अधूरे लफ्ज़ों को पूरा लफ्ज़ ही बना रहे हैं, उनकी आवाज़ों की भी पहचान रहे हैं, और उनको ज़बर ज़ेर की भी हम मशक करते जा रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखिए गैन पे ज़बर लगा हुआ है, ऐन पर ज़ेर लगा हुआ है, रे पर ज़बर लगा हुआ है,
تو اس کو ہم غریب پڑھیں گے، غریب نہیں پڑھیں گے یا غروب نہیں پڑھیں گے، غریب پڑھیں گے۔ تو یہ اعراب تلفظ بھی طے کرتے ہیں اور املا بھی اس کا طے کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ 5 الفاظ آپ کو لفظوں کو جوڑ کے آدھے ادھورے لفظوں کو 5 الفاظ آپ بنانا سیکھ گئے: عبادت، باغ، عادت، روغن اور غریب۔ اس طرح کی مشق آپ اور کر سکتے ہیں خود جو ہے۔ یہاں پہ حروف کو ملا کر لفظ بنانے کی بات کہی گئی ہے، تو یہاں پر سامنے کہیں آپ دیکھیے کہ آپ خود بخود، چونکہ آپ جیسے زبان سیکھتے جا رہے ہیں آپ کا ذہن بھی تیز ہوتا جا رہا ہے، جس طرح سے آپ حروف سیکھ رہے ہیں، حروف کی مدد سے آپ لفظ بنائے گئے، اب انہی سارے حروف کو یہاں پہ الگ سے دوبارہ لکھ دیا گیا ہے لفظوں کی شکل میں، اور ان کو خانوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے۔ ان خانوں کو ملا کے حروف کو ملا کر ہمیں لفظ بنانا ہے۔ تو پہلا آئیے غین، الف اور ر۔ اب غین کی پوری شکل وہاں دی، غین کی ٹوٹی ہوئی شکل کیا ہوگی جو ہم لکھیں گے؟ تو یہ غار، غار کا مطلب ہوتا ہے گفا۔ اسی طرح یہاں پہ دیکھیے عین ہے، رے ہے، بے ہے۔ عین کی پوری شکل کو ہم رے کے ساتھ ملائیں گے تو اس کے لفظ بنے گا عرب۔ عرب ایک ملک کا نام ہے، ایک قوم کا نام ہے۔ اسی طرح بے کو عین اور دال سے ملانا، یہاں دیکھیے درمیان میں آیا ہے، یہ یہاں دونوں میں تو پہلے آ گیا تھا، یہاں پر درمیان میں آیا ہے۔ تو درمیان میں عین کی شکل کیا ہو سکتی ہے؟ یہاں پر ہم نے بے بنایا اور یہاں پہ عین جوڑا اور یہ دال بنا دیا، تو یہ لفظ بن گیا بال۔ اسی طرح آپ اس کو یہ بھی درمیان میں آ جائے، اس کی کیا شکل ہو سکتی ہے؟ یہ رے، واو، غین اور نو، یہ ہوگا روغن۔ چونکہ واو کے بعد غین آیا ہے، واو غین سے ملا نہیں ہے، تو یہ صورت ابتدا میں بھی ہو سکتی ہے، ابتدائی شکل بھی ہو سکتی ہے، درمیانی بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ یہ یہاں پر جو آخری دیا ہوا ہے لفظ، یہ وسیع ہے، اس میں بعد میں عین استعمال ہوا ہے، چاہے وہ عین استعمال ہو یا غین استعمال ہو، اس کی شکل کچھ اس طرح کی بنے گی: واو، سین، یہ اور عین۔ یہ وسیع، وسیع کا مطلب لمبا چوڑا جو ہے۔ تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ہم خانوں میں جو حروف دیے گئے ہیں ان حروف کو ملا کر ہم نے لفظ بنانا بھی سیکھ لیا ہے۔ اس طرح کہ آپ کے ذہن میں کچھ اور تصویریں بھی ہو سکتی ہیں، ان کے حروف کو الگ بھی کر سکتے ہیں، حروف کو ملا کر لفظ بھی بنا سکتے ہیں آپ۔ اب دیے نیچے دیے لفظوں کے حروف الگ الگ لکھوائیے۔ یہ جو ابھی آپ نے مشق کی اس کی بالکل اپوزٹ مشق ہے، یعنی وہاں خانوں میں دیے گئے حروف کی مدد سے آپ نے لفظ بنایا، اور یہاں لفظ آپ کو دے دیے گئے ہیں، ان کو آپ کو الگ الگ لکھنا ہے۔ ہم اس دونوں مشقوں کا مقصد یہی ہے کہ ہم ان حروف کو پہچانتے بھی ہیں، ان کی ذیلی شکلوں کو پہچان رہے کہ نہیں پہچان رہے، ان کی بنیادی شکلوں کو پہچان رہے کہ نہیں پہچان رہے، اور جب حروف کو ملا کر لفظ بنائیں گے تو کس طرح لکھے جائیں گے۔ تو اب آئیے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں جو 3 حرف ہیں غذا میں، تو اس کو ہم کس طرح لکھیں گے؟ یہ پہلا حرف غین ہے، دوسرا جو ہے ذال ہے، اور تیسرا الف ہے۔ تو جب ہم اس کو الگ الگ کریں گے تو غین کی شکل یہ بنے گی غین، اور یہ ذال ہے، یہ اور الف، اور آپ دیکھیے کہ غین کے نیچے یہ زیر لکھا ہوا ہے، تو اس کو ہم غذا نہیں پڑھیں گے، غذا پڑھیں گے۔ غذا کا مطلب جو کچھ ہم کھاتے پیتے ہیں اس کو غذا کہتے ہیں۔ اسی طرح اس میں دیکھیے کہ داغ، دال ہے، الف ہے، غین ہے۔ اب آپ دیکھتے ہوں گے جس طرح یہاں پہ بھی لکھا ہوا اسی طرح یہاں بھی لکھ دیا گیا، کوئی فرق نہیں ہے۔ یہاں بھی تینوں حرف الگ الگ ہے اور یہاں بھی تینوں حرف الگ الگ ہے۔ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ کے جیسا کہ بتایا گیا اور آپ سمجھ بھی رہے ہوں گے کہ ایسے 9 حروف ہیں جو اپنے بعد کے آنے والے حرف سے ملتے نہیں، ان حروف کی وضاحت کر دی گئی ہے۔ آئیے ایک بار پھر ان حروف کو ایک بار اور لکھتے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ یہ الف ہے، دال، ڈال، ذال، رے، ڑے، زے اور واو، یہ 9 حروف ایسے ہیں جو اپنے بعد میں آنے والے کسی بھی حرف سے کبھی نہیں ملا کر لکھے جاتے۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ پہلا حرف کیا ہے؟ دال، دال کے بعد آنے والا اپنے کسی بھی حرف سے نہیں ملے گا، یعنی یہ دال ہے یہاں پہ۔ دوسرا حرف ہے الف،
الف کے بعد بھی آ رہا ہے غین، تو یہ دونوں نہیں ملے گے، تو لہٰذا جیسے یہاں پر الگ الگ لکھے گئے ہیں ویسے یہاں پر ملا کر بھی وہی لکھے جائیں گے، یعنی یہ 3 حرف بھی ہیں اور ایک لفظ بھی ہے، تو داغ اور داغ۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ عدد، عدد میں جو ہے یہ عین ہے اور یہ دال ہے، یہ دال ہے۔ اب اس کو ہم لکھیں گے یہ دال اور دال۔ اب آپ کہیں گے دال کی ایک شکل تو یہ بنی ہے اور دوسری شکل رے جیسی بنی ہے، لیکن جب ہم عین کو سے یا کسی بھی ایسے حرف سے ملائیں گے تو وہاں دال کی شکل بدل جاتی ہے، جو آپ کو پہلے بتایا جا چکا ہے، تو اس کے بھی ہمیں مشق کرنی ہے کہ جب ہم ملا کے لکھیں گے تو درمیان کا جو دال آ رہا ہے اس کی شکل وہ بدل جائے گی، لیکن جب الگ لکھیں گے تو اس کی شکل یہی ہوگی۔ یہ رے نہیں ہے، دیکھنے میں تو رے لگ رہا ہے الگ سے جو ہے، لیکن یہ دال پڑھا جائے گا۔ اسی طرح اگلا لفظ ہے عادت۔ عادت میں 4 حرف دیے گئے ہیں، الف، عین، الف، دال اور تے۔ تو یہاں پہ دیکھیے الف کے بعد دال بھی آ گیا، دال کے بعد تے آیا ہے، اور اس اصول کے مطابق یہ آپس میں نہیں ملیں گے، یعنی صرف عین کو الف سے ملا سکتے ہیں، باقی 2 حرف یہاں پر الگ رہیں گے۔ اسی طرح دعوت میں دیکھیے کہ دال پہلے آیا ہے اور یہ عین ہے، اس کی وضاحت جو پوری شکل یہ ہوگی، اور اس کے بعد پھر ہم واو لیں گے اور اس کے بعد پھر تے لیں گے، یہ دعوت۔ اور اس کے اوپر بھی دال پہ بھی زبر لگا ہوا ہے اور واو پہ بھی زبر لگا ہوا ہے، یعنی اس کو ہمیں زبر کے ساتھ ہی پڑھنا ہے، زیر کے ساتھ نہیں پڑھنا ہے۔ تو بچوں آپ نے دیکھا کہ ہم جس طرح اردو زبان سیکھتے جا رہے ہیں، ہمارے اندر پختگی پیدا ہوتی جا رہی ہے، اور ابھی ہم نے جو 2 حرف کے بارے میں سیکھا یعنی عین اور غین، عین کی ہم نے بنیادی شکل بھی دیکھی، تصویروں کے ذریعے ان کی شناخت بھی کرنا سیکھا، ان حروف کو لکھنا بھی سیکھا، ان سے کو درمیانی، آخری اور پہلی ابتدائی شکلوں کو بھی دیکھا کہ کس طرح اگر شروع میں آ رہے ہیں، درمیان میں آ رہے ہیں اور آخر میں آ رہے ہیں تو کیسے ان کی شکل بدل جاتی ہے، اور پھر ہم نے لفظوں میں بھی ان کو استعمال کیا، ان کی مشق حروف کے اعتبار سے بھی کی، لفظوں کے اعتبار سے بھی، اور مختلف طرح کے الگ الگ حروف کو لفظوں میں بھی تبدیل کر دیا اور لفظوں کے حروف کو الگ الگ بھی دیکھ لیا ہم نے۔ تو اس طرح ہم سمجھتے ہوں کہ آپ آج کی اس سبق یعنی عین اور غین کو بہتر طور پر سمجھ گئے ہوں گے، اور اس پہ مزید مشق کر کے آپ اپنی بہتر مشق کر سکتے ہیں، اردو زبان کو بہتر طریقے سے سیکھ سکتے ہیں۔